खैर ये मेरे बारे में थोड़ा सा, जो आज पहला स्टेप है उसको, उस पे बात करने से पहले वक्त की अहमियत को जानना बड़ा जरूरी है। आप जितने दोस्त मुझे सुन रहे हैं और आप सबके पास वक्त बराबर है, एक दिन में आप सबको बराबर टाइम मिला है। वक्त एक ऐसा रिसोर्स है कि जो सबको दुनिया में बराबर मिला है, वो काफिर हो, मुसलमान हो, वो हिंदू हो, वो सिख हो, वो अमेरिका में रहते हो, वो कनाडा में रहते हो, वो काले हो, वो गोरे हो, वो छोटे हो, वो बड़े हो, वो बुजुर्ग हो, वो यंग हो, वो औरत हो, मर्द हो, बच्चे हो, तमाम दुनिया में बसने वाले 7.5 अरब के करीब, 7.25 अरब के करीब लोगों को एक दिन में 24 घंटे ही मिले हैं। ये एक अजीब इत्तेफाक है। हाँ, दौलत किसी को थोड़ी है, किसी को ज्यादा मिली है, लेकिन जो वक्त है वो सबके पास साझा है, सबके पास एक जैसा है। लेकिन फिर ऐसा क्यों है कि वक्त बराबर है लेकिन कुछ लोग बहुत कामयाब हैं, कुछ आम से लोग हैं, कुछ थोड़े, कुछ ज्यादा, कुछ बहुत मुत्तकी, कुछ बहुत परहेजगार, कुछ बहुत लिल्लाहियत वाले, और कुछ वैसे ही जिंदगी गुजार रहे हैं कि सुबह होती है, शाम होती है, जिंदगी यूं ही तमाम होती है। उनकी सुबह होती है, शाम हो जाती है, फिर अगली सुबह हो जाती है, अगली शाम हो जाती है, और पता ही नहीं चलता वक्त का कि वक्त कैसे गुजर गया। तो एक जो अजीम बात है वो ये है कि वक्त सबके पास बराबर है। अब आपने देखा होगा अपनी जिंदगी में, यहां कई मिसालें बैठी हैं। अब्दुल कलाम साहब बैठे हैं। अब्दुल कलाम साहब चूंकि मेरे शागिर्द भी हैं, मेरे कोचिंग प्रोग्राम में पिछले 1 साल से मुंसलिक हैं, तो इनकी जो स्टोरी है वो कामयाबी की एक दास्तान है। वो जैसे ये नेपाल में रहते थे, नेपाल से कतर में आए, अब इनके पास और बाकी तमाम लोगों के पास बराबर का वक्त था, लेकिन इन्होंने क्या किया कि उस वक्त का बेहतरीन इस्तेमाल किया। तो हुआ क्या कि कुछ सालों के बाद इनके हालात बदल गए, इनके ख्यालात बदल गए, इनकी सोचों में तब्दीली आई, क्योंकि उन्होंने उस वक्त का बेहतरीन इस्तेमाल किया। इनकी मईशत में तब्दीली आई, इनके समाजी ताल्लुकात में बेहतरी आई, इनके मकसद में बेहतरी आई, और इन्होंने अब ये समझ लीजिए कि नेपाल के जो 3-4 करोड़ लोग हैं, उन 3-4 करोड़ लोगों में जो टॉप के समझ लीजिए 1% लोग होंगे कामयाब तरीन, उनकी फहरिस्त में शामिल हैं। तो अगर कोई इनसे ये पूछे कि भाई आप 13-14 साल से यहां कतर में रहते हैं, तो नेपाल से तो बहुत सारे और लोग भी कतर में आए जिनको 20 साल हो गए यहां रहते, किसी को 25 साल हो गए, लेकिन वो अपने वक्त का बेहतरीन इस्तेमाल नहीं कर पाए। एक दिलचस्प वाकया मुझे याद आया है। कुछ साल कबल मैं एक शहर में एक ट्रेनिंग का इनेकाद करने के लिए गया। तो मैं ये अपनी स्क्रीन जरा बड़ी कर देता हूं ताकि आपको ये जो स्लाइड्स हैं ये नजर ना आए और मैं नजर आऊं। कलाम साहब आप जरा कर सकते हैं ये कि मेरी तस्वीर बड़ी हो जाए, और जब स्लाइड की जरूरत पड़ेगी तो फिर हम इसको यूज कर लेंगे। यस, थैंक यू वेरी मच, जज़ाकल्लाह। तो मैं चंद साल पहले एक शहर में एक ट्रेनिंग प्रोग्राम करने के लिए गया। तो शहर दूर था, तो रात का क़याम वहां आया। तो जब मेरी गाड़ी उस शहर में दाखिल हुई तो मैंने देखा कि सुबह के कोई 3-3:30 बजे हैं। कासिम साहब, सुबह के 3-3:30 बजे का वक्त है, और गाड़ी एक जगह से उस शहर में गुजरी तो वहां बहुत रश लगा हुआ था। ऐसे लोग बैठे हुए, कोई 100-150 लोग बैठे हुए। तो मैंने कहा कि ओहो, ये लोग इस शहर के बड़े इबादत गुजार लोग हैं। ये लगता है मिलके कोई जिक्र कर रहे हैं, कोई महफिल लगी हुई है नात की, कोई बड़ा जबरदस्त काम, नेक काम हो रहा है कि तहज्जुद का टाइम है और ये इतने सारे लोग उठे हुए हैं यहां पर, और ऐसे मतवज्जे हैं, ऐसे फोकस्ड हैं, ऐसे कि इनको पता ही नहीं दाएं बाएं क्या हो रहा है। तो मैं बड़ा खैर ये मुझे खुशी हुई। लेकिन जब मेरी गाड़ी करीब पहुंची, क्योंकि अभी मैं उनको दूर से देख रहा था, तो वो मुझे पीछे से नजर आ रहे थे सारे, तो मैंने कहा कोई लगता है सबक जारी है, कोई लगता है कोई लेसन जारी है, कोई बड़ा कोई स्कॉलर आया होगा, कोई आलिम आए होंगे और ये इस टाइम के ऊपर जाग रहे हैं। खैर जब मैंने करीब से देखा तो हुआ यूं कि माजरा के 100-150 लोग बैठे हुए थे, और सामने एक बहुत बड़ा टीवी लगा हुआ था, और उस टीवी पे एक फिल्म जारी थी, और वो हजराते गिरामी सुबह के 3:30 बजे
ایسے جیسے کوئی بہت ہی تہجد گزار تہجد کے اندر انہماک سے بیٹھا ہوتا ہے، وہ فلم دیکھ رہے. اور وہ ہمارے نا پاکستان میں سلطان رئی ایک بہت بڑا ایکٹر تھا، وہ بڑے مشہور آدمی تھے ایکٹنگ میں، تو بڑی وہ جو ایکشن فلم ہے وہ کرتے تھے. تو سلطان رئی کی فلم لگی ہوئی تھی اور وہ تمام لوگ فلم دیکھنے میں 3:30 بجے مصروف تھے. تو آپ مجھے بتائیے کہ جو صبح کے 3:30 بجے فلم دیکھ رہے ہیں وہ وقت کا کتنا بدترین استعمال کر رہے ہیں. اگر ہر روز وہ یہی کرتے رہیں اور زندگی کے 20 سال وہ یہی کام کرتے رہیں اور پھر 20 سال کے بعد کہیں کہ میرے مقدر میں کچھ نہیں تھا، میری تقدیر میں کچھ نہیں تھا، میں مارا گیا، میرے خدا نے مجھ پہ ظلم کر دیا، میرے ماں باپ نے میرے لیے کچھ نہیں کیا اور میں ترقی نہیں کر پایا، تو کون اس ناکامی کا ذمہ دار ہوگا سوائے اس کے کہ وہ شخص خود ہوگا. میں خود ہی ہوں اپنے آپ کے پیچھے پڑا ہوا، میں خود ہی ہوں اپنے آپ کے پیچھے پڑا ہوا. میرا شمار بھی تو میرے دشمنوں میں ہے، میرا شمار بھی تو میرے دشمنوں میں ہے. ایک اور مجھے عجیب واقعہ یاد آ گیا. ایک صاحب ہمارے شفٹنگ ہم کر رہے تھے تو وہ صاحب ٹرک کے ڈرائیور تھے اور ٹرک وہاں کھڑا تھا اور مزدور سامان اس ٹرک کے اندر لاد رہے تھے. تو وہ صاحب جو ٹرک کے آگے ایک لوہا لگا ہوتا ہے اس کے اوپر بیٹھ کر اور ایک کتاب کوئی پڑھ رہے تھے. تو میں نے دور سے دیکھا تو میں نے کہا کتنا عظیم آدمی ہے کہ یہ سوچ رہا ہے کہ یہ والا وقت جو میرا ہے اس کا بھی استعمال ہو جائے. ضرور کوئی قرآن کی تلاوت کر رہا ہے بیٹھا ہوا اور کوئی حدیث کی کتاب پڑھ رہا ہوگا، کوئی بزنس کی کامیابی کی کتاب پڑھ رہا ہوگا. تو مجھے یہ تعجب ہوا اور میں قریب آیا اور میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کیا پڑھ رہے ہیں؟ تو وہ کہنے لگے کہ میں ایک جاسوسی ڈائجسٹ پڑھ رہا ہوں. تو میں نے کہا وہی عظیم آدمی ہے کہ جاسوسی ڈائجسٹ پڑھنے میں اتنا انہماک کہ آپ نے یہ والا آدھا گھنٹہ بھی ضائع نہیں ہونے دیا کہ جب تک مزدور لوڈ کر رہے ہیں سامان تو میں تو ڈرائیور ہوں، جب لوڈ کر لیں گے تو ٹرک چلا دوں گا. تو وہ اس آدھے گھنٹے 1 گھنٹے کا بھی کتنا دانش مندانہ استعمال کر رہے ہیں. تو میں نے ان سے سوال کیا کہ حضرت صاحب یہ جاسوسی ڈائجسٹ پڑھنے کا شوق کب پیدا ہوا تھا؟ کہنے لگے آج سے 20 سال پہلے کی بات ہے، جب میں چھوٹا سا نوجوان تھا اس وقت سے میں جاسوسی ڈائجسٹ پڑھتا ہوں. میں نے کہا کہ کمال کے بندے ہیں کہ پچھلے 20 سال سے آپ روزانہ پڑھتے ہیں؟ کہنے لگے روزانہ راتیں گزر جاتی ہیں اس کے اندر ہی گم رہتا ہوں. جاسوسی ڈائجسٹ ایک ایسی چیز ہے کہ جب پڑھنے لگتا ہے نا کوئی بندہ تو وہ خود کو جاسوس سمجھنا شروع کر دیتا ہے اور وہ شخص اس جاسوسی مہم کا حصہ بن جاتا ہے جو اس کتاب کے اندر ساری رائٹر نے لکھی ہوئی ہے، اور وہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ کریکٹر میں ہوں. اصل میں وہ ساری جاسوسی مہمات جتنی ہے ان کو خود سر کر رہا ہوتا ہے. تو میں حیران ہوا، میں نے سوچا کہ بھائی 20 سال سے آپ اپنی زندگی میں غربت میں ہیں، پریشانی میں ہیں اور یہ عام سی زندگی گزار رہے ہیں. اگر آپ نے 20 سال یہ جاسوسی ڈائجسٹ کی جگہ پر یعنی چلیں اگر یہ شوق بھی پورا کر لیتے، آدھا گھنٹہ یہ پڑھ لیتے، باقی 2-3 گھنٹے اگر آپ قرآن مجید حفظ کرنا شروع کرتے تو 20 سال میں آپ نے بڑے ہی آسانی سے حفظ کر لینا تھا. آہستہ آہستہ بھی کرتے، تھوڑا تھوڑا بھی کرتے. اگر آپ 20 سال احادیث کی کتابوں کا مطالعہ شروع کرتے تو شاید محدث بن جاتے. اتنا آپ کے پاس علم آنا شروع ہو جاتا، اتنا نالج آنا شروع ہو جاتا. اگر آپ دنیاوی تعلیم میں نکلتے تو پی ایچ ڈی کر جاتے. اگر آپ کامیابی اور کاروبار میں کی ترقی کے بارے میں پڑھتے تو شاید آپ اسکالر بن جاتے. لیکن آپ نے اپنے وقت کی اہمیت نہیں جانی اور اب 20 سال کے بعد بھی ایک عام زندگی آپ گزار رہے ہیں. تو میرا جو نقطہ ہے وہ یہ ہے جب تک ہم وقت کی اہمیت کو نہیں جانیں گے تب تک ہماری زندگی عام رہے گی. اور پھر عام لوگ کیا کرتے ہیں، وہ ایسے ہی صبح ہوتی ہے شام ہو جاتی ہے، انہیں پتہ ہی نہیں زندگی کہاں جا رہی ہے. وہ زندگی کو کنٹرول نہیں کرتے بلکہ زندگی انہیں کنٹرول کر رہی ہوتی ہے. دوست نے فون کیا، یار آؤ چائے پیتے ہیں، تو حضرت صاحب کہنے لگے ہاں ہاں موجود ہوں، اور جا کے چائے ایسی پینا شروع کی کہ رات کے 9 بجے سے فجر کی اذانیں شروع ہو گئی اور چائے نہیں ختم ہوئی.
चाय पी चले जा रहे हैं। इतनी चाय पी ली इन्होंने, क्या इतनी चाय पीने का था। एक साहब को फोन किया किसी ने, आओ भाई वो फलां जगह चलते हैं, वो साहब अपना काम शाम छोड़ के चल पड़े। तो जिंदगी इन्हें गुजार रही है, ये जिंदगी नहीं गुजार रहे। आज से ऑनवर्ड ये अहद करें कि वक्त बहुत कीमती है। इस दुनिया में आपके पास जो सबसे कीमती चीज है वो वक्त है। वक्त क्या है ये गौर से समझिएगा। पैदा हुआ बच्चा, पैदाइश का एक लम्हा है, और एक लम्हा है मौत का लम्हा। तो ये दो लम्हे हो गए, एक लम्हा पैदाइश का और एक लम्हा मौत का। ये दो लम्हात हैं, दो वाकयात हैं। इन दो वाकयात के दरमियान में जो वक्त है, पैदाइश से लेकर मौत तक के दरमियानी वक्त को जिंदगी कहते हैं। दोबारा मैं समझाता हूं, पैदाइश से लेकर मौत तक के दरमियानी वक्त को जिंदगी कहते हैं। तो फिर वक्त हुआ जिंदगी। तो इसका मतलब है अगर कोई वक्त जाया कर रहा है तो वो जिंदगी जाया कर रहा है। कभी सुना आज तक आपने कि कोई शख्स जो है वो अपनी उंगली जो है वो का कोई हिस्सा कटवा रहा हो, कोई अपने नाखून तक नहीं कोई किसी को बिला वजह देता, लेकिन हम वक्त को ऐसे बर्बाद करते चले जा रहे हैं। तो वक्त तो जिंदगी था, तो जिंदगी असल में खराब हुई चली जा रही, जिंदगी बर्बाद हुई चली जा रही। तो जिंदगी वक्त है और वक्त जिंदगी है। जो वक्त का एहतराम करता है, फिर वक्त जमाने को भी कहते हैं, फिर जमाना उसका एहतराम करता है। और जो वक्त का एहतराम नहीं करता, फिर वक्त जमाना भी ऐसे लोगों का एहतराम नहीं करता। तो ये जो पहला नुक्ता है, जब ये हम समझ जाएंगे, फिर वक्त एक अमानत है, फिर हम वक्त का सही ख्याल रखेंगे। वक्त एक नेमत है, और उस नेमत को किस तरह दुनिया में इंसान जाया किए जा रहे हैं, लायानी गुफ्तगू के अंदर जाया किए जा रहे, गप्पों में जाया किए जा रहे, सौ के जाया किए जा रहे, जिंदगी में वो बेमकसदियत के अंदर जाया किए जा रहे। तो आज से ऑनवर्ड ये अहद कीजिए कि वक्त एक नेमत है, वक्त एक ताकत है, वक्त एक बहुत बड़ी आपके पास पावर है। उसका सही और दुरुस्त इस्तेमाल करने से आप दुनिया में भी और आखिरत में भी कामयाब हो जाएंगे। एक मर्तबा सुबहान अल्लाह कह लेना, एक मर्तबा सूरा अल-हम्द पढ़ लेना, एक मर्तबा कुरान मजीद की चंद आयात पढ़ लेना, ये कितना मुबारक वक्त है। फिर सांस नहीं होगा, फिर रहेगी नहीं जिंदगी, तो फिर ये करने का कहां से लम्हा आएगा। ये जो जिंदगी है, ये जो वक्त है, इसी के अंदर ये सब अच्छे आला काम करने का हमारे पास एक अपॉर्चुनिटी है, हमारे पास एक मौका है। इस मौके को हाथ से मत जाने दीजिए। ये मौका बहुत ही शानदार मौका है। आज का ये जो पहला नुक्ता है मेरा, वो ये है कि वक्त का बेहतरीन इस्तेमाल करने के लिए वक्त की अहमियत को जानना इंतहाई जरूरी है। जब आप वक्त की अहमियत को जान जाएंगे, फिर जिंदगी आसान हो जाएगी। तो जो पहला स्टेप, जब वक्त की अहमियत को हम जान गए, अपने वक्त का बेहतरीन इस्तेमाल करने के लिए हमें करना पड़ेगा, वो है अपनी जिंदगी के अहदाफ का तयन करना। कौन शख्स वक्त का ख्याल रखेगा, वक्त का एहतराम करेगा, वक्त को बेहतरीन गुजारेगा, जिसको ये पता होगा मेरी जिंदगी का मकसद क्या है, मेरी जिंदगी के गोल्स क्या हैं, मेरी जिंदगी के टारगेट्स क्या हैं, मैं जिंदगी में करना क्या चाहता हूं। लेकिन बदकिस्मती ये है, दुनिया में कमोबेश 97% लोग वो ये जानते ही नहीं है कि हमने जिंदगी में क्या करना है। वो बस जिंदगी गुजार नहीं रहे, जिंदगी उन्हें गुजार रही है। तो अपने अहदाफ का तयन करें, मुझे माशी तौर पर कैसी जिंदगी गुजारनी है, रूहानी तौर पर कैसी जिंदगी गुजारनी है, मुझे अपनी सेहत के तौर पर कैसी जिंदगी गुजारनी है, मुझे एक हेल्दी लाइफस्टाइल रखना है, मुझे अपने समाजी ताल्लुकात कैसे रखने हैं, मुझे अपनी पर्सनल ग्रोथ एंड डेवलपमेंट का जो जिंदगी का दौरानिया है उसके दौरान अपने अहदाफ बनाने हैं। कई लोग ऐसे हो गए जिन्होंने 5-5, 10-10 साल से अपनी जाती तरक्की के लिए कोई काम नहीं किया, कोई उन्होंने बाकायदा सेमिनार्स, कोई वर्कशॉप्स, कोई ट्रेनिंग्स, कोई कोर्सेज, कोई किताबें, कोई कोचिंग प्रोग्राम्स नहीं लिए। तो आप अपने अहदाफ का तयन करें, क्योंकि मंजिल का तयन होगा तो रास्ते का तयन भी आप कर लेंगे। लेकिन अगर मंजिल ही ना हुई तो फिर रास्ते का कैसे आप तयन करेंगे। तो मंजिल का तयन इंतहाई जरूरी है।
ورنہ تو آپ جس مرضی گاڑی میں کوئی آپ کو بٹھائے گا آپ اس گاڑی میں بیٹھ جائیں گے اور کئی دن کے سفر کے بعد آپ کو پتا چلے گا یہاں تو میں نے آنا ہی نہیں تھا۔ تو آپ اپنے اہداف کا تعین کریں، اپنے اہداف مجموعی طور پہ بنائیے، اپنے انکم گولز بنائیے، اپنے اسپرچول گولز بنائیے، اپنے ہیلتھ گولز بنائیے، اپنے پرسنل گروتھ اینڈ ڈیولپمنٹ گولز بنائیے، اپنے خدمت انسانیت کے گولز بنائیے، کنٹریبیوشن گولز بنائیے، اپنے ریلیشن شپ گولز بنائیے، اپنے سیر کرنے کے ریکریشنل گولز بنائیے، اپنے ان تمام ایریاز میں ٹارگٹس گولز کا تعین کیجئے، کیونکہ دنیا کا سب سے اچھا جو مارکس مین ہے، نشانہ باز ہے، وہ کبھی نشانہ نہیں لگا سکتا اگر اسے یہ پتہ ہی نہ ہو کہ نشانہ لگانا کہاں ہے۔ دنیا کا سب سے بہترین نشانہ باز نشانہ نہیں لگا سکتا جب تک اس کو یہی نہ پتا ہو کہ میں نے نشانہ کہاں لگانا ہے۔ تو زیادہ تر دنیا میں لوگوں کو یہی نہیں پتا کہ ہمارے گولز کیا ہیں، ہمارے ٹارگٹس کیا ہیں۔ گولز 3 طرح کے ہوتے ہیں، لانگ ٹرم، مڈ ٹرم اور شارٹ ٹرم۔ لانگ ٹرم گولز ان اہداف کو کہتے ہیں جو ہم 3 سال سے زیادہ کے عرصے میں اچیو کرنا چاہتے ہیں، یعنی 5 سال میں، 10 سال میں، 15 سال میں، 20 سال میں، 25 سال میں۔ جو بڑے بڑے آپ کے گولز ہیں، طویل دورانیے کے، طویل مدتی گولز، انہیں ہم لانگ ٹرم گولز کہتے ہیں۔ اور دوسرے ہیں مڈ ٹرم گولز، وہ والے گولز جو آپ 1 سے 3 سال کے عرصے کے اندر اندر اچیو کرنا کی خواہش رکھتے ہیں، ان کو ہم درمیانی مدت کے گولز کہتے ہیں، مڈ ٹرم گولز کہلاتے ہیں۔ اور جو گولز ہم 1 دن سے لے کر اور 1 سال کے دورانیے کے اندر اچیو کرنا چاہتے ہیں، انہیں ہم شارٹ ٹرم گولز کہتے ہیں۔ تو اپنے لانگ ٹرم گولز کا تعین کیجئے، ڈائری میں لکھیے، گول زبانی نہیں ہوتے، ان کو تحریری شکل دیجئے، اور انہیں مڈ ٹرم گولز کو تحریری شکل دیں، شارٹ ٹرم گولز کو تحریری شکل دیں۔ تو تحریری شکل دیجئے اپنے تمام اہداف کو۔ تو پہلا آپ کا ٹاسک یہ ہے کہ آج یا چلیں اگلے 2-3 دنوں کے اندر آپ اپنے گولز کی ایک فہرست بنائیے، فہرست بنا لیں، کم سے کم 50 گولز لکھیے، 50 گولز کم سے کم۔ وہ گولز آپ کے روحانی گولز بھی ہو سکتے ہیں، وہ آپ کے صحت کے بارے میں بھی ہو سکتے ہیں، معاشی ترقی کے حوالے سے ہو سکتے ہیں، کاروباری ترقی کے حوالے سے ہو سکتے ہیں، وہ مفاد عامہ کے، خدمت انسانیت کے ہو سکتے ہیں، وہ پرسنل گروتھ ڈیولپمنٹ کے ہو سکتے ہیں، وہ ریلیشن شپ کے ہو سکتے ہیں، کریئر ڈیولپمنٹ کے گولز ہو سکتے ہیں۔ تمام زندگی کے ایریاز کو سامنے رکھتے ہوئے 50 گولز کم سے کم لکھیے۔ پھر ان 50 میں سے سوچئے کہ کون سا گول ہے جو آپ 1 سال کے عرصے کے اندر اندر اچیو کرنا چاہتے ہیں، وہ شارٹ ٹرم گولز بن جائیں گے۔ تو فرض کیجئے 50 میں سے ہو سکتا ہے 10 آپ کے شارٹ ٹرم گولز نکل آئے۔ پھر دوسرے وہ والے گولز جو آپ کو لگتا ہے آپ 1 سے 3 سال کے اندر حاصل کرنا چاہتے ہیں، پھر ان کو علیحدہ کر لیجئے، وہ مڈ ٹرم ہو جائیں گے۔ اور پھر جو باقی بچیں گے طویل مدتی، وہ بن جائیں گے لانگ ٹرم گولز۔ منزل کا تعین ہوگا تو وقت کا آپ بہترین استعمال کریں گے۔ جس شخص کو یہ پتا ہوتا ہے کہ مجھے کہاں جانا ہے، وہ پوچھتا ہے کہ وہ راستہ کون سا ہے جس پر چل کر میں اس منزل تک جلدی پہنچ سکتا ہوں۔ جس کے پاس منزل ہے نا، اسے راستوں سے کیا فکر ہے، راستوں وہ کبھی اس راستے پر چل پڑتا ہے، کبھی اس راستے پر چل پڑتا ہے۔ تو یہ پہلا سٹیپ ہے، اپنے اہداف کا تعین کیجئے۔ جو اپنے اہداف کا تعین کر لیں گے اور یہ نقطہ سمجھ آ گیا ہے، وہ چیٹ کے اندر لکھیے I will چیٹ کے اندر لکھیے تاکہ مجھے پتا چلے آپ ایکٹیو ہیں اور آپ الرٹ ہیں اور آپ سن رہے ہیں اور آپ ایکشن لیں گے۔ I will کا مطلب ہے میں اپنے گولز کا تعین کروں گا۔ دنیا میں زیادہ تر لوگ 97% کے پاس اپنے ریٹن نہ لانگ ٹرم گولز لکھے ہوئے ہیں، نہ مڈ ٹرم گولز لکھے ہوئے ہیں، نہ شارٹ ٹرم گولز لکھے ہوئے ہیں۔ اور لکھی ہوئی چیز آپ کو یاد رہتی ہے، آپ دیکھتے رہتے ہیں اسے۔ باقی تو ذہن میں اتنے خیالات ہیں، انسانی جو سوچ ہے اس میں ہر ایک دن کے اندر 24 گھنٹے کے اندر 60,000 خیالات آتے اور جاتے ہیں۔ 60,000 تھاٹ سوچنے کی انسان صلاحیت رکھتا ہے۔ ایسا اللہ نے اس کو اعجاز دیا ہے، میریکل دیا ہے۔ لیکن اگر ان خیالات کو رقم کہیں نہیں کیا تو پھر ہمیں پتہ ہی نہیں چلے گا کون سا خیال اہم تھا۔ تو چیٹ میں لکھیے I will،
और जो वीडियो पे नजर आ रहे हैं वो ऐसे थम्स अप करें ताकि मुझे पता चले कि आई विल, इसका मतलब है आई विल, ऐसे भी ये मुक्के का साइन भी, आई विल। एक्शन लेने वाले लोग जिंदगी में आगे बढ़ते हैं, वरना तो सुन सुन के सुन हो गए। कई इतने खुतबे सुने, इतने लेक्चर सुने कि सुन सुन के ही सुन हो गए। तो सुन सुन के सुन नहीं होना, हमने जो चीज सीखनी है उसको अमल में लाना है, क्योंकि अमल से इनकलाब पैदा होता है, और अमल नहीं है तो इल्म का कोई फायदा नहीं है। इल्म का बहुत थोड़ा फायदा होगा अगर अमल पे नहीं है, लेकिन थोड़ा इल्म हो और अमल इतना हो, कमाल हो गई जिंदगी। लेकिन इतना इल्म हो और अमल इतना हो, खसारे की बात है।